अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबी रसूल हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूध के प्याले का वाक़िया बयान करेंगे। इस वीडियो में हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेज़बानी का वाक़िया बयान करेंगे कि दूध के प्याले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की मेज़बानी किस तरह की। इस खूबसूरत वाक़िए को सुनकर आपका दिल भी खुश हो जाएगा। आज की इस वीडियो में हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खूबसूरत मौजज़ा बयान करेंगे। एक मरतबा का वाक़िया है। एक सहाबी रसूल हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत दिनों से भूखे थे। इनके पास खाने के लिए कुछ भी मौजूद नहीं था। वो मस्जिद जाकर बैठ गए और भूख से बेहाल हो रहे थे। और फिर हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ लाए। देखा कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक तरफ बैठे हुए हैं, भूख से बेहाल हो चुके हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास आए। जैसे ही हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को देखा तो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके दिल का हाल जान गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल गया कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भूख की वजह से बेहाल हो चुके हैं। अल्लाह ताला ने हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सिफत अता फरमाई थी और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भूख से बेहाल हो रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इरशाद फरमाया, आओ अबू हुरैरा, मैं तुम्हें कुछ खिलाता हूँ। आज मेरी तरफ से तुम्हें दावत है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कई दिनों से भूखे थे, लिहाजा वो खुशी खुशी हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चल दिए और फिर अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ ले गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बैठ गए और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ौजा मोहतरमा से फरमाया, कुछ खाने के लिए रखा है तो दे दो। उम्मुल मोमिनीन में फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खाने के लिए घर में कुछ भी मौजूद नहीं मगर एक दूध का प्याला मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ठीक है, दूध का प्याला ही ले आओ। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनकी बात सुनकर सोचने लगे कि अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर भी खाने के लिए कुछ भी नहीं है, यानी हमारे नबी के घर भी आज फाका है, तो चलो दूध का प्याला ही सही। सोचने लगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में जब दूध का प्याला आ गया तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जाओ अबू हुरैरा, असहाबे सुफ़ा को बुला लाओ। असहाबे सुफ़ा 70 सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जमात थी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सोचने लगे, अगर मैं 70 सहाबा को बुलाऊंगा तो मैं भूखा रह जाऊंगा, पता नहीं दूध का प्याला मेरे नसीब में है भी या नहीं। और फिर हुक्म के मुताबिक असहाबे सुफ़ा के यानी 70 सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास, सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा चले गए और उन्हें कहा कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें घर पे बुलाया है। और फिर 70 सहाबा की जमात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ लाई और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बैठने का कहा और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक तमाम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हल्का बनाकर बैठ गए और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला
صلی اللہ علیہ وسلم کی بائیں جانب بیٹھ گئے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم حلقے کے درمیان بیٹھ گئے اور پھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ کا پیالہ لیا اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دائیں طرف بیٹھے ہوئے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا کہ تم ایک کے بعد اس پیالے کو پیتے جاؤ اور اپنے آگے والے کو دیتے جاؤ۔ اور جیسے ہی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دودھ کا پیالہ لیا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچنے لگے اب تو میرا نمبر آخری میں آئے گا، جب یہ 70 پی جائیں گے، 70 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد میرا نمبر آئے گا اور تب تک تو دودھ ختم ہو چکا ہوگا، شاید یہ دودھ میری قسمت میں نہیں۔ اور پھر ایک ایک صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دودھ کا پیالہ لیتے اور خوب سیر ہو کر یعنی پیٹ بھر کر پیتے، مگر اس دودھ کے پیالے میں کچھ بھی دودھ ختم نہیں ہوتی، نہ دودھ میں کمی آتی۔ یا اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت تھی اور ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خوبصورت معجزہ تھا کہ ایک پیالے میں 70 صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیر ہو کر دودھ پیا اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دودھ پیتے جاتے اور پیٹ بھر کر دودھ پیتے اور اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں رزق دیا ہے۔ اور اس پیالے میں دودھ میں اور پھر 70 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خوب سیر ہو کر پیٹ بھر کر دودھ پیا اور دودھ پینے کے بعد 70 صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ایک بہترین اور خوبصورت معجزہ تھا کہ 70 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دودھ پینے کے بعد بھی پیالے میں دودھ موجود تھا اور آخر میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس دودھ کا پیالہ آیا جو بہت دنوں سے بھوکے تھے اور بھوک سے بے حال ہو رہے تھے، اور پھر انہوں نے اپنے ہاتھ میں پیالہ لیا اور پھر انہوں نے مسکرایا اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا اور کہا ابو ہریرہ دودھ پیو، اور پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دودھ کے پیالے میں سے دودھ پیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابو ہریرہ پھر سے پیو، اور انہوں نے پھر سے پیا اور پھر کہا ابو ہریرہ ایک بار پھر پیو، اور پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر سے پیا اور پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پھر سے پیو، تو انہوں نے پھر سے یہ پیالہ پیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اور تھوڑا پی لو، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے بعد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا یا رسول اللہ بس اب کوئی بھی گنجائش باقی نہیں رہی، میں نے پیٹ بھر کر پی لیا ہے، میں نے پیٹ بھر کر پی لیا ہے، اب میرے پیٹ میں تھوڑی سی بھی گنجائش باقی نہیں رہی۔ دیکھیے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کی برکت تھی کہ ایک پیالے میں 70 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دودھ پیا اور دودھ پینے کے بعد بھی پیالے میں دودھ موجود تھا۔ سبحان اللہ، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کے معجزے عطا فرمائے، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابیہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جو بڑے علم والے تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں علم کی دولت سے نوازا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ
تعالیٰ عنہ کے بعد سب سے زیادہ حدیثات حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد تھے اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ حدیثات کو اپنے ہاتھوں سے لکھا کرتے تھے۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اسلامک معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ تھینک یو۔